अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं नात खां वकार महमूद हाशमी और आज की वीडियो है इस टॉपिक पे कि असल अंदाज़े नात क्या है। कुछ लोग समझते हैं कि शायद ज़िक्र के साथ नात पढ़ना असल अंदाज़े नात, कुछ लोग दफ के साथ पढ़ते हैं। ज़्यादातर लोग समझते हैं कि जो जगह लगाने वाला काम है यही असल अंदाज़े नात है। कुछ लोग समझते हैं कि नात वो होनी चाहिए कि जिसमें ना जगह हो, ना दफ हो, ना ज़िक्र हो, सादा सादा नात हो और हम सुन के तसव्वुर में मदीना पहुंच जाएं। तो बात यह है कि टेक्निकली तौर पे इन सब पे डिस्कशन करेंगे और एक रिज़ल्ट आपको मैं बताऊंगा कि असल अंदाज़े नात क्या है। अपनी इसातिज़ा की बात करूंगा, जो इसातिज़ा से मैंने सीखा है। किन इसातिज़ा से? शहजाद नाकी साहब मेरे उस्ताद गिरामी, सैयद मंजूरुल कनैन शाह साहिब, ज़बीब मसूद शाह साहिब, सलमान कौनैन शाह साहिब और जो मेरे सीनियर नात खान हैं, उनसे मैंने जो कुछ सीखा है मैं वो एक्सपीरियंस आप सबके साथ शेयर करूंगा। तो सबसे पहले आते हैं कि क्या दफ के साथ नात पढ़ना मुनासिब अमल है। तो बात यह है कि इसके जायज़ और नाजायज़ होने का जो मामला है वो हम उलमा के सुपुर्द कर देते हैं। वो बेहतर बता सकते हैं। कुछ उलमा इसे जायज़ मानते हैं, कुछ नाजायज़ मानते हैं। जो लोग दफ के अंदाज़े नात को नाजायज़ मानते हैं उनके लिए तो ये कहने में फिर कोई हर्ज नहीं कि दफ के साथ नहीं पढ़नी चाहिए, ठीक है। अगर जो लोग जायज़ मानते हैं तो उनके लिए फिर क्या होना चाहिए? मैं देखता हूं कि जब नात खां दफ के साथ पढ़ते हैं तो वाकई ही नात खां दफ के साथ पढ़ रहे होते हैं। हालांकि फिर होना तो ये चाहिए कि दफ नात के साथ चले, लेकिन नात खां दफ के साथ चल रहा होता है। दफ वाला बहुत अच्छा होता है और वो बड़ा वो तीन चार ऐसे छल्ले पहन के बिल्कुल वो मतलब लोफर किस्म की हरकतें करता है, ठीक है। और नात खां जो है वो दफ के साथ चल रहा होता है, नात जो है वो पीछे रह जाती है और दफ आगे चली जाती है। तो ये अंदाज़े नात बिल्कुल मुनासिब नहीं है। हाँ, इसमें मैं एक मिसाल देना चाहूँगा कारी अब्दुल रऊफ साहब की। उन्होंने दफ के साथ नात पढ़ी है, एक सिंपल दफ चलती थी उनके साथ और बड़े आसान तरीके से वो अपनी हाजिरी पेश किया करते हैं। तो वो कोई दफ की भरमार नहीं होती। यहाँ तक भी होता है कि तीन तीन चार चार दफ़ें भी उनके साथ होती हैं, लेकिन वो उसको भी एक आराम से एक सोबर तरीके से बजाते हैं और दफ नाद के साथ चल रही होती है, ना कि नाद दफ के साथ चल रही होती है, ठीक है। ये आप हो सकता है मेरा जुमला ना समझ पा रहे हो। नाद दफ के साथ चल रही है मतलब कि दफ वाला जो है वो बड़ा बड़ा अपना काम दिखा रहा है और नाद उसके साथ मिलने की कोशिश कर रहा है। दफ नाद के साथ चल रही मतलब नाद पड़ी जा रही है, दफ बस साथ में उसको रिदम सपोर्ट कर रही है। तो बाकी अगर आप नहीं जायज मानते तो फिर तो सवाल ही खत्म हो गया दफ वाला। हाँ, जिक्र के साथ नात पढ़ना जायज है या नहीं, इसकी भी जायज़ और नाजायज़ की जो बहस है वो मैं उलमा पे छोड़ता हूँ। वो अगर जायज़ मानते हैं इस चीज़ को तो उसकी फिर क्या राय होनी चाहिए। मुनासिब ये कि आप सादे अंदाज में नात पढ़ें, लेकिन अगर जिक्र कर रहे हैं तो इतना हिचकिया में जिक्र और वो गले से अजीब अजीब किस्म की आवाज़ें निकालना, हिचकियाँ लेना और हुचकूं हुचकूं करना और फिर उसमें वो छनकारें डालना, ये कोई मुनासिब अमल नहीं है। अल्लाह का नाम ज़रा बादब तरीके से लिया जाना चाहिए। नात खां जो है वो जिक्र की इतनी ज़्यादा बीच में भरमार कर देते हैं कि माजरत के साथ वो लगता ही नहीं कि ये अल्लाह का जिक्र है। अल्लाह का जिक्र होना चाहिए, खूबसूरत अंदाज से होना चाहिए। वो इस कदर अजीब तरीके से हिचकियाँ लेते हैं जो कि बिल्कुल अल्लाह की शान में बेअदबी है। और अल्लाह की शान में आपको पता है बेअदबी का कितना गुनाह है। अल्लाह पाक ने फरमाया है कि मैं हर गुनाह माफ़ कर सकता हूँ लेकिन शिर्क माफ़ नहीं कर सकता। तो अल्लाह की किसी भी किस्म की अल्लाह पाक की शान में बेअदबी हो उससे अवॉइड किया करें। अल्लाह का नाम अदब से लिया करें और उसमें ज़रा थोड़ा तरीका सलीका होना चाहिए, ठीक है। नंबर 3 पे कुछ लोग समझते हैं कि जो सुरीले अंदाज से नात पढ़ता है वही असल अंदाज नात है और जो जिसमें सुर नहीं होता वो असल अंदाज नात नहीं होता। और ख़ास तौर पे जब मैं जनूबी पंजाब जाता हूँ तो जनूबी पंजाब में जो नात खां सुरीला होता है वो कह रहे होते हैं कि जी असल नात यही है जो ये पढ़ रहा है। और यकीन करें वो जो शार पढ़ते हैं उसमें एक भी मिसरा नात का नहीं होता। बल्कि इसमें मैं एक शेर कोट करता हूँ, ये हुनर भी हमने देखा कारोबारी नात में, नात का मिसरा नहीं होता है सारी नात में। तो कारोबारी नात ही होती है, कभी अखां बयान कर देतियां हैं, कभी कभी जुल्फें, कभी गेसू, कभी अबरू, कभी पलकें, कभी कुछ। अब बात यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के भी पहलुओं को डिस्कस करना चाहिए।
تو پورے کلام میں آپ آنکھیں اور زلفیں اور انہی پہ بات کرتے رہیں گے تو اصل نعت پھر آپ کہیں گے کہ یہی ہے صرف سر کی وجہ سے، اور وہی نعت اگر کوئی بے سورا بندہ پڑھ رہا ہو دف کے ساتھ یا ذکر کے ساتھ تو آپ کہیں گے یہ اصل جو ہے وہ نعت نہیں ہے۔ تو بات یہ کہ اصل نعت نہ کہ جگہوں سے پتہ چلتا ہے، نہ کہ ذکر والی اصل نعت ہے، نہ دف والی نعت اصل ہے۔ اصل نعت وہی ہے کہ جو فیل پیدا کر سکے۔ فیل پیدا کس طرح کی جا سکتی ہے؟ آپ نے دیکھنا ہے کہ پوئٹری کا مفہوم کیا ہے، نعت کے اشعار کو دیکھنا ہے، اس کے معنی و مفہوم کے مطابق ایک تو اس کی طرز کا انتخاب کیا جائے، نمبر 2 اس میں جگہیں اسی ٹائپ کی لی جائیں، ٹھیک ہے، اور نمبر 3 میں آپ کو بتاؤں کہ اوور جگہ کسے کہتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یار یہ بندہ اوور جگہ لے رہا ہے۔ اوور جگہ قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ کوئی بندہ زیادہ جگہ لیتا ہے تو وہ اوور ہو گیا ہے، یہ میں نے اساتذہ سے جو باتیں سنی وہ میں بتا رہا ہوں۔ اوور جگہ کا مطلب یہ ہے کہ یہ نعت خان وہ جگہ لے رہا ہے جو کہ اس شعر میں بنتی ہی نہیں۔ مثلا کوئی شعر ہے دکھ درد وچھوڑے والا، جیسے وچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا یا رسول اللہ، اس میں کوئی بندہ اگر کہہ دے وچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا یا رسول اللہ، تو یہ اوور جگہ ہے، کیونکہ یہ مصرع ایسا ہے کہ اس میں وچھوڑا ہے، اس میں درد ہے، آپ نے اس کی ٹیون میں اس کے ترنم میں درد پیدا کرنا ہے۔ وچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا یا رسول اللہ۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ لوگ اس میں بہت اوور کر دیتے ہیں اور لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ یہ شعر کا جو مصرع ہے اس کو کھولنا ہے، تو مصرع کھولنے کے لیے اس کی سر کا ترنم کا انتخاب کرنا چاہیے، نہ کہ اپنی کاریگری دکھانے کے لیے۔ ہاں کئی جگہوں پہ آپ جگہ کہہ بھی سکتے ہیں، کئی اشعار ایسے ہیں جیسے حضور کی شان بیان ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جس میں حضور کی شان کی بات ہے، آقا کی چٹائی کی تو وہ شان ہے واللہ۔ اب جہاں پہ لفظ شان آتا ہے میرا دل کرتا ہے اس میں ہائی نوٹس لگاؤں، ٹھیک ہے، اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ لفظ ہے نزدیک اور اس پہ میں دور والے نوٹس لگاؤں، لفظ ہے دور اس پہ میں نزدیک والے نوٹس لگاؤں۔ مثال دے رہا ہوں، تجھے بنا کے جو نزدیک و دور سے دیکھا، اب اس پہ سر یہ لگنے چاہیے، تجھے بنا کے جو نزدیک کو دور، اور دور کو میں اور اوپر کر سکتا ہوں، مطلب میں اس پہ ہائی نوٹس لگا سکتا۔ اگر میں اس کے الٹ بات کرتا ہوں، میں نزدیک پہ اوپر نوٹس لگاتا ہوں تو یہ بالکل غلط ہے، ٹھیک ہے۔ لفظوں کو سمجھنا ہے، ترنم کا طرز کا انتخاب اس کے مطابق کرنا ہے، اور یہ چیز بہت دیر بعد آتی ہے، مجھے اب آ کے سمجھ آئی ہے، لیکن میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اصل انداز ناز وہی ہے جس میں وہ جگہ لی جائے، وہ سر ہو کہ جو اس کے معنی و مفہوم کو مزید واضح کر دے۔ مثلا قاری وحید ظفر قاسمی صاحب، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ نے ترنم کا استعمال اشعار کے معنی و مفہوم کو سامنے رکھتے ہوئے کرنا ہے۔ اگر کوئی نعت خوشی والی ہے تو اس کو خوشی والی طرز میں پڑھیں، اگر کوئی دکھی کلام ہے تو اس کو درد اور ہجر کے ساتھ، اور ایسے راگوں کا انتخاب کریں، ایسی طرز کا انتخاب کریں یا ایسی طرز بنائیں جو کہ اس کے معنی مفہوم پہ پوری آ سکے۔ تو اصل انداز نعت یہی ہے کہ نعت کے جو ورڈز ہیں، اس کی شاعری ہے وہ پرومیننٹ رہے، ٹھیک ہے، یہ نہ ہو کہ آپ کے سر کچھ اور لگ رہے ہیں، شاعری کچھ اور ہے، پھر ہی ایسا ہوگا
کہ طرز جو ہے ترنم غالب آ جائے گا، کلام پیچھے رہ جائے گا. یہ استادوں کی بات ہے. لیکن آج کل لوگوں نے سمجھ کیا رکھا ہے کہ جی جس میں اس جگہ کہہ دی وہاں پہ سمجھ لو کہ بھائی ترنم غالب آ گیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں آپ میری 2-3 سال پرانی ویڈیوز جو ہیں وہ اٹھا کے مجھے کہیں. میں بھی یہ بات ایکسپیرینس کے ساتھ سمجھا ہوں. ٹھیک ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.